बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। दोस्तों, आज दो खबरें जिसका आपसे जिक्र करना है और दोनों खबरों का ताल्लुक पाकिस्तान से है। पहली खबर यह है कि पाकिस्तान के अंदर आला सतही वफ्द ईरान का मौजूद है और अहम मुलाकातें कर रहे हैं। दूसरी बात आज हमने ये करनी है कि सऊदी अरेबिया के रॉयल नेवी के चीफ भी इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं और उन्होंने भी अहम मुलाकातें की हैं। सऊदी अरेबिया और ईरान के आला सतही वफूद पाकिस्तान में क्या कर रहे हैं, आज के वीडियो में इस पर हम बात करेंगे। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि भाई ऐसी मजीद वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। बहरहाल, सबसे पहली चीज़ ये है कि ईरान के ऑफिशियल्स का पाकिस्तान का दौरा, इस पर बातचीत करेंगे। अली बाकरी हैं जो डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर ऑफ ईरान हैं, उन्होंने दौरा किया है और इस दौरे के अंदर उनकी मुलाकात हुई है पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी से। इसके अलावा कुछ और अहम शख्सियात से भी उनकी मुलाकात हुई है। अब जो उनकी फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात हुई है, उसके हवाले से मैं कुछ चीज़ें आपसे शेयर करता हूँ और फिर आप उस पर ख़ुद बेहतर अंडरस्टैंडिंग अपनी बिल्ड कर सकते हैं कि मामला किस जानिब बढ़ रहे हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है, जो इस चीज़ का उन्होंने जिक्र किया, वो किया कि जी दोनों जानिब यानी कि दो तरफा जो ताल्लुकात हैं उनके ऊपर बहुत तेज़ी से हमें काम करना है। हम दोनों मुल्क यानी पाकिस्तान और ईरान ये तय कर चुके हैं कि हमने मल्टीपल इनिशिएटिव्स और प्रोजेक्ट्स में आगे बढ़ना है, सो उनको तेज़ी से आगे बढ़ाया जाए। एक तो उन्होंने ये बात की। दूसरी बात उन्होंने ये की कि अफ़गानिस्तान की जो सूरत हाल है उस पर पाकिस्तान जो कुछ कर रहा है और जिस तरह ईरान को उसने आफ्टर पंजशेर कन्फ्यूजन अपने साथ वापस राज़ी किया और एक ही प्लेटफॉर्म पे किया, इस हवाले से दोनों ममालिक के वफूद ने, सिफारती वफूद ने बातचीत की। फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी ने उनको बताया कि पाकिस्तान इस वक्त अफ़गानिस्तान के मामलात पे विद इन द पाकिस्तान, ऑन द बॉर्डर्स और इंटरनेशनली क्या इनिशिएटिव्स ले रहा है। और वो तमाम तर इनिशिएटिव दो चीज़ें हैं जिसके घूम रहे हैं। एक तो सिक्योरिटी से रिलेटेड मामलात हैं और सिक्योरिटी विद इन दी अफ़गानिस्तान और उसका असर दीगर ममालिक पे, जिस तरह पाकिस्तान है, ईरान है, अज़रबैजान है, तुर्कमानिस्तान है, ताजिकिस्तान है और दीगर जो और कुछ ममालिक हैं, उन पे किस तरह सिक्योरिटी असरअंदाज हो सकती है दाइश की मौजूदगी में, दाइश खुरासान की मौजूदगी में या अलकायदा की जो आवाज़ें उठ रही हैं उसकी मौजूदगी में। एक तो सिक्योरिटी के ऊपर डीब्रीफ किया गया ईरानीज़ को। दूसरा ये कि जो इकनॉमिक इक़्तिसादी हालात हैं फ़िलहाल अब तक हैं ईरान के, इसके हवाले से भी उनको डीब्रीफ किया गया और बताया गया कि किस तरह दुनिया भर के ममालिक के ज़रिए जो है ये मैसेज पहुँचाया जा रहा है। जिस तरह उसमें जिक्र उन्होंने किया कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने बिल गेट्स से उनकी बातचीत हुई और बिल गेट्स ने पोलियो पाकिस्तान के हवाले से भी बातचीत की और प्राइम मिनिस्टर ने उनसे अफ़गानिस्तान के लोगों की हालत ज़ार के हवाले से भी बात की कि भाई इसके लिए भी कुछ करें आप, ये भी लोग हैं, ये भी इंसान हैं, आप इनके लिए भी कोई पैसा इकट्ठा करें। बहरहाल, ईरान के और पाकिस्तान के दोनों वफूद ने जब अफ़गानिस्तान मैटर को डिस्कस किया तो ये चीज़ प्रेटी एविडेंट थी कि दोनों ममालिक सेम पेज पे हैं। मैं दोहरा रहा हूँ, जो पंजशेर में कन्फ्यूजन हुई वो बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। अगली चीज़ ये कि ईरानियंस ने शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान का कि SCO में ईरान अब एक परमानेंट मेंबर बन चुका है, यानी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। और बाकी जितने से पहले जो परमानेंट कंट्रीज थे उनकी उसके ऊपर ठप्पा लगना या उसकी एंडोर्समेंट जो है, इट प्लेज अ वाइटल रोल। और पाकिस्तान ने यकीनी तौर पे विदाउट एनी डाउट पाकिस्तान ने ईरान को सपोर्ट किया। उन्होंने कहा कि बिल्कुल इनको परमानेंट मेंबर होना चाहिए, सो उसके लिए उन्होंने शुक्रिया अदा किया। फिर इसके साथ साथ जो दुशंबे के अंदर, आपको याद होगा इस पर भी हमने वीडियो की थी, इस पर खैर आप डिटेल में जा सकते हैं हमारी पुरानी वीडियोस अगर आप जाके देखना चाहें। प्रेसिडेंट ऑफ ईरान इब्राहिम रईसी और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब की मुलाकात हुई थी और उस मुलाकात के बाद मैंने आपको बताया था कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो क्लियर होना शुरू हो चुकी हैं। और उस मुलाकात में खान साहब ने क्लियर किया था रईसी साहब को कि मामला ऐसे नहीं जैसे आप तक बताए जा रहे हैं, ये प्रोपोगेशन है जो की जा रही है इंडियंस की जानिब से रिगार्डिंग पाकिस्तान सॉर्टेड आउट। दोनों सिफारती मामला जो इस पाकिस्तान में आज डिस्कस हुए हैं, इसमें उस अज़्म का इज़हार किया गया कि हमारे ममालिक के जो सरबराहान हैं उन्होंने जो अहद किया, जो तय किया और जिन चीज़ों के ऊपर, जिस अमूर के ऊपर गुफ्तगू मैंने किया, हमारी वीडियो मौजूद है, आप उसकी डिटेल जान सकते हैं। सो लेट्स वर्क ऑन दैट। एक और चीज़ पे बात हुई, वो ये है कि नई ज़ायरीन के लिए मैनेजमेंट पॉलिसी है जिसका ऐलान कर दिया गया है। पाकिस्तान से बहुत सारे ज़ायरीन हैं जो ईरान जाते हैं और ज़ियारत करते हैं और गुज़श्ता कई सालों, कई दहाइयों से कर रहे हैं। सो उस पर एक नई मैनेजमेंट पॉलिसी आ चुकी है और ये पॉलिसी उसी किस्म की है जिस किस्म की पॉलिसी पाकिस्तान ऑलरेडी इंट्रोड्यूस कर चुका है इराक़ के हवाले से, क्योंकि इराक़ में बहुत सारे ज़ायरीन जाते हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के जहाँ बहुत सारे इनिशिएटिव हैं जिसको मैं ज़ाती तौर पर क्रिटिसाइज़ करता रहता हूँ, सिर्फ इसलिए कि बहुत सारी चीज़ें हम उन्हीं की क्रिटिसाइज़ करते हैं जो हमारे अपने ही होते हैं या जिनको हम पसंद नहीं करते उन पर तो क्रिटिसिज्म तो खैर होता रहता है, लेकिन जिनको हम पसंद करते हैं, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की बहुत सारी चीज़ें जो मैं ज़ाती तौर पर बहुत पसंद करता हूँ, लेकिन बहुत सारी चीज़ों में मैं उनका क्रिटिक भी हूँ। ये उन
ان چیزوں میں سے ہے جس پہ میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے زائرین کے پرابلمس جو بہت سارے آ رہے تھے عراق میں اور ایران میں، ان کو سارٹ آؤٹ کیا، اور ایران والے کے اوپر بھی بات چیت ہوئی ہے۔ پالیسی کا ڈی بریف آئے گا بھی کہ کس کس طرح ہوگی، لیکن لارجلی جو چیز ڈسکس کی گئی وہ یہ کی گئی کہ پاکستان سے جب زائرین جائیں گے ان کے ویزوں میں آسانی ہوا کرے گی، ویزے جلدی کھل جائیں گے، اور ساتھ یہ بھی بات چیت ہوئی کہ وہاں پہ ان کی جو لاجنگ یا وہاں پہ لوکل ٹریولنگ ہے وہ اس کو کس طرح آسان بنایا جا سکتا ہے۔ مور اور لیس اسی قسم کی فیسلٹیز ملیں گی جس قسم کی یہاں سے عازمین حج یا عمرے کے لیے لوگ جاتے ہیں ان کو ملتی ہیں حکومت پاکستان اور ایرانین گورنمنٹ کی جانب سے۔ خیر، ایک اور چیز تھی جو ڈسکس ہوئی اور وہ یہ تھی کہ فارن منسٹر آف ایران وہ بھی جلد دورہ کریں گے پاکستان کا، اور ایک خیال یہ کیا جا رہا ہے، اناؤنسڈ ابھی نہیں ہے، ان اناؤنسڈ ہے کہ پریزیڈنٹ آف ایران پاکستان کا دورہ کر سکتے ہیں یا پرائم منسٹر آف پاکستان بھی ایران جا سکتے ہیں۔ آخری جس چیز پہ ان دونوں ممالک کے ان لیڈران نے بات کی وہ یہ تھی کہ ہمارا جو اتحاد ہے، جو ہمارا کیمپ ہے، ہمیں اس کے اوپر مزید تیزی سے آنا ہے، ہمیں اس کے اوپر کام کرنا ہے، جس میں پاکستان، ایران، عراق، رشیا اور چائنا موجود ہے، اور جتنی بھی اس سے ریلیٹڈ ابھی تک ڈیولپمنٹس ہیں، جو پروجیکٹس ہیں، جو کام ہیں، اس کو آن بورڈ کیا جائے اور اس پہ تیزی سے آگے بڑھا جائے ود ان دا کنٹریز اینڈ آؤٹ سائڈ دا کنٹریز۔ دوسری خبر ویری کوئکلی وہ یہ ہے کہ سعودی رائل نیول چیف اس وقت پاکستان میں موجود ہیں، چیف آف آرمی اسٹاف سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا سے بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور ان دونوں ملاقاتوں کے اندر جو چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں وہ آپ کے سامنے مختصراً رکھ دیتا ہوں۔ ایک جس چیز پہ انہوں نے بات کی وہ تھی پاکستان کے اور سعودی عربیہ کے تعلقات، اور وہ اسی طرح کے ہیں جس طرح گزشتہ کئی سالوں سے چلتے آ رہے ہیں کہ جی ہم دونوں اچھے برادر اسلامی ممالک ہیں، ہمیں مل کے ساتھ چلنا چاہیے، ایک دوسرے کے لیے ہیلپ آؤٹ کرنا چاہیے، آپ ہمیں ملٹری ٹریننگز دیتے ہیں، پاکستانی بہت سارے سیکورٹی فورسز کے لوگ جاتے ہیں اور جا کے اپنی خدمات وہاں پر دیتے ہیں، تو آپ اس سلسلے کو بھی کنٹینیو کریں وغیرہ وغیرہ جیسی باتیں۔ دوسری جو اصل مین ایشو تھا جس سے بات ہوئی وہ تھا افغانستان والے معاملے کے اوپر سعودی عربیہ کی پوزیشن، جس کو میں ملٹیپل ٹائم پہلے کوٹ کر چکا ہوں، کہہ چکا ہوں کہ وہ بہت ہی ڈیفیکلٹ ٹو انڈرسٹینڈ ہے۔ وہ اس لیے ڈیفیکلٹ ٹو انڈرسٹینڈ ہے کہ سعودی عربیہ نے گزشتہ طالبان رول کے اندر فرنٹ پہ آ کے لیڈ کیا تھا طالبان کو، اور اس حوالے سے دنیا جانتی ہے، اور اس مرتبہ بالکل خاموشی ہے سعودی عربیہ کی جانب سے طالبان کے ٹیک اوور کیے جانے کے بعد، اور اتنے طاقت کے ساتھ ٹیک اوور کیے جانے کے بعد۔ اب سعودی عربیہ اپسیٹ ہے بیکاز آف دا سچویشن ان مڈل ایسٹ کے اندر حالات خراب ہیں، ابتر ہیں، ایران کی وجہ سے اسرائیل اور امریکہ بہت ٹینشن میں ہے، اور دوسری ان کے سر پہ جو تلوار لٹک رہی ہے وہ چائنا والی لٹک رہی ہے، جس کی وجہ سے وہ کبھی ادھر کے لوگ اٹھا کے ادھر لے کے جاتے ہیں، کبھی کسی ممالک کو کسی کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ اپنے جتنی گوٹیاں ہیں ان گوٹیوں کو ادھر ادھر کرنے کی کوشش کریں مڈل ایسٹ کے اندر۔ اب اس اسنا کے اندر بہت ممالک ہیں جن کی انویسٹمنٹس امریکہ کے ساتھ ہیں، مڈل ایسٹ کے بہت سارے ہیں جن کی انویسٹمنٹس چائنا کے ساتھ ہیں، اور کچھ کی دونوں کے ساتھ ہیں۔ اب وہ اس کنفیوژن کا شکار ہیں کہ ہم کریں تو کیا کریں۔ اس میں بڑا کی پلیئر امریکہ ہے اور امریکہ خاموش ہے۔ دوسرا بڑا کی پلیئر دیٹ از ایران۔ سو اگر امریکہ کی خاموشی ہے یا امریکہ ویسے کچھ ناراض ہے سعودی عربیہ سے، جو کہ ایویڈنٹ ہے، جس پہ ملٹیپل سٹوریز آ چکی ہیں، جس کی بہت ساری ڈیٹیلز ہیں، میں اس میں ابھی نہیں جا سکتا کیونکہ پھر ٹائم زیادہ لگ جائے گا۔ مختصراً یہ کہ اگر امریکہ کی ناراضگی ہم نے مول لے لی تو بھائی ایران بھی ہمارے ہاتھ سے چلا جائے گا۔ تو ایران کے ساتھ تعلقات استوار کرتے ہیں، جس پہ بھی میں آپ کے ساتھ سٹوریز کہہ رہا ہوں کہ سعودی عربیہ ایران کے ساتھ ٹاکس کر رہا ہے۔ اس پہ بھی ہماری ویڈیو موجود ہے، کہاں تک پہنچی ہیں ٹاکس، کیا بات چیت ہوئی ہے، کس کو فائدہ ہوگا، کیوں ہوگا، سعودی عربیہ کیوں بار بار ٹاکس کرنا چاہتا ہے ایران کے ساتھ، کیوں صلح کرنا چاہتا ہے، کیوں واپس بہت اچھے ٹرمس میں جانا چاہتا ہے۔ اس پہ ہماری ونرس کے ڈیٹیل ویڈیو موجود ہے، آپ اس لنک پہ کلک کریں گے تو آپ اس کی بھی ڈیٹیل میں جا سکتے ہیں۔ اب وہ پاکستان کے پاس آیا اور وہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ افغانستان والے معاملے کے اندر جس طرح اس نے آن بورڈ ایران کو لیا ہے، اسی طرح وہ پاکستان، ایران اور باقی جو کیمپ یا جو ایک دھڑا بنا ہوا ہے وہ کسی طرح سعودی عربیہ کے ساتھ بھی تعلقات کو اچھا رکھیں، استوار رکھیں، اور سعودی عربیہ ان کے ساتھ 2 and 4 ریلیشن رکھے۔ پاکستان سنس ون آف دا امپورٹنٹ ایلائی ہے اس سارے معاملے کے اندر، اور بڑا کلیدی کردار پاکستان نے ادا کیا ہے، تو پاکستان کے ساتھ اس معاملے کے اوپر نیول چیف کی گفتگو ہونا اور اس کو آگے جا کے ڈسکس کرنا، بتانا، یقینی طور پہ وہ آبجیکٹو ہے جو اس سے وہ اچیو کرنا چاہتے تھے۔ آرمی چیف سے، چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی سے ملاقاتوں کا خلاصہ کرکس ان کا یہ نکلا۔ بہرحال ہم کوشش کریں گے کہ خطے کے اندر صورتحال خاصی بدل رہی ہے، اور خطے سے مراد میری مڈل ایسٹ اور ایشیا دونوں ہے۔ دونوں جگہ پہ جو سیاست جاری ہے، دونوں جگہ پہ جو پالیٹکس جاری ہے،
بہت ہی امپورٹنٹ، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، 2 ممالک ہیں جو ہاٹ سپاٹ ہیں جہاں سے خبریں نکل گئی اس پورے ریجنز کی. پہلا ایران اور دوسرا افغانستان. دونوں پاکستان کے ساتھ بہت قریب سے ساتھ جڑ کے ایلائی کے طور پہ کام کر رہے ہیں. پاکستان میں آج دونوں ممالک کے وفود موجود ہیں. یقینی طور پہ پاکستان بہت ساری چیزوں میں بہتری کر رہا ہے اور یقینی طور پہ بہت ساری چیزوں میں پاکستان کو بہتری کرنے کی ضرورت ہے. بہرحال ہم کوشش کریں گے کہ خطے کی بدلتی صورتحال کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ رکھیں. اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.